are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. हमारी पैगामात का जो सिलसिला चल रहा है वो है न्यू हार्ट, नया दिल, और आज उसका दूसरा हिस्सा है जिसमें हम सीखेंगे ऑनेस्ट हार्ट, मुखलिस दिल। सो हम फिर मरकजी हवाले को पढ़ेंगे बहन के साथ मिलकर। हिस्कियल की किताब में से 36वां बाब और उसकी 26वीं आयत सभी निकाल लें। इसके बाद हम लूका 8 बाब में से तलावत को सुनेंगे। हिस्कियल चैप्टर 36 वर्स 26 सभी निकाल लीजिए और खुदावंद के कलाम में से सुनेंगे। खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, और मैं तुमको नया दिल बख्शूंगा और नई रूह तुम्हारे बातन में डालूंगा और तुम्हारे जिस्म में से संगीन दिल को निकाल डालूंगा और गोश्तीन दिल तुमको अनायत करूंगा। आमीन। इस चैप्टर को अगर आप पूरा पढ़ें, इसका मुतालिया करें, तो आपको नजर आएगा कि जो इसराइल है उसने बहुत कुछ डिसओबीडियंस में किया है, खुदा की नाफरमानी की है, और खुदा जो है उन्हें ठीक करने के लिए उन्हें कह रहा है कि मैं तुम्हें नया दिल बख्शूंगा और नई रूह तुम्हारे बातन में डालूंगा। सो हम इस बात को मुतालिया कर रहे हैं कि नए दिल से क्या मुराद है। और इतवार को संडे वाले दिन हमने सीखा था एक सच्चा दिल और फिर उसके बाद रास्त दिल। नया दिल जो है वो सच्चा दिल हो जाता है और रास्त दिल हो जाता है। और आज हम इसका दूसरा पैगाम सीख रहे हैं, मुखलिस दिल। नया दिल जो है उसमें तब्दीली क्या पैदा होती है, वो मुखलिस हो जाता है। एक ईमानदार को खुदा जो है उसके दिल से देखता है। खुदा की निगाह जो है ईमानदार के दिल पर है, उसके दिल को देखता है। कई मतलब हम जाहिरी तौर पर बहुत सारी कुर्बानियां, बहुत सारी चीजें करते हैं, लेकिन खुदा की निगाह जो है वो दिल पर है। खुदा एक ईमानदार को उसके दिल से मेजर करता है, उसके दिल को देखता है कि उसका दिल कहाँ पर है। अभी आप प्रस्तिश कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, कलाम सुन रहे हैं, लेकिन आप वहीं पर हैं जहां पर आपका दिल है, और खुदा की निगाह किस पर है, दिल पर है। जब भी आप नई जिंदगी पाएंगे, निजात पाएंगे, खुदा आपके दिल पर काम करेगा, आपके दिल को चेंज करेगा और पुराना नहीं रहने देगा। और ऐसा भी नहीं कि वो रिपेयर करेगा, बल्कि वो नया दिल देगा। आमीन। सो इस नए दिल में तीसरी खूबी ये है कि वो मुखलिस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑनेस्ट हो जाएगा। सो ऑनेस्ट हार्ट जो है, इसको समझने के लिए इसका दूसरा मायने हम समझ सकते हैं सिंसियर होना, सिंसियर हार्ट। और तीसरे तौर पर हम इसे समझ सकते हैं ट्रूथफुल हार्ट, सच्चाई के लिए कायम रहने वाला दिल। सिंसियर, सिंसियर का मतलब है जब हम कहते हैं फलां शख्स बहुत सिंसियर है, मतलब ये है सिंसियर के अंदर जो है एक लंबा अरसा शामिल है, टाइम शामिल है। किसी को आप आसानी से 2 दिन में नहीं कह सकते ये बहुत सिंसियर है, शायद 20 साल बाद आप उसे कहेंगे बहुत सिंसियर है। 8 साल गुजर गए हैं और आप उसे कहेंगे इस वक्त के अंदर ये बहुत सिंसियर रहा है, ये बहुत ऑनेस्ट रहा है। तो जो ऑनेस्ट दिल है, ऑनेस्ट हार्ट है, मुखलिस दिल है, उसमें टाइम पीरियड जो है वो शामिल है। और इस दिल को खुदा नेक दिल कहता है। इस दिल को खुदा क्या कह रहे हैं? नेक दिल, नेक दिल। हम ये क्यों सीख रहे हैं कि अगर हम चर्च आए, बहुत कुछ करें, अगर हमारा दिल ना बदले तो फिर इसका मतलब रूहुल कुद्स हम में काम नहीं कर रहा। खुदा क्या करता है? दिल को चेंज करता है। वो पुराने वाला दिल नहीं रहता।
चेंज हो जाता है। सो लूका की इंजील 8वां बाब 8 चैप्टर और उसकी 15वीं आयत की तलावत को 15 वर्स की तलावत को हम सुनेंगे। मगर अच्छी जमीन के वो हैं जो कलाम को सुनकर उम्दा और नेक दिल में संभाले रहते हैं और जी, सब्र कौन से दिल में संभाले रखते हैं? से नेक दिल और फिर और सब्र से फल लाते हैं। और सब्र से क्या लाते हैं? फल लाते हैं। लाते हैं। सो नेक दिल, सिंसियर हार्ट, ट्रूथफुल हार्ट, ऑनेस्ट हार्ट खुदा के लिए फल ला सकता है। खुदा को ऐसे लोग चाहिए जो फल लाने वाले हों। इस फल से मुराद जो है, हमेशा इसका मतलब पैसा नहीं है। इस फल का मतलब यह है कि आप जो तरबियत दें, जो आप सुने, उसके मुताबिक अमल करें। आपका अमल जो है उसको बाइबल अपनी जुबान में फल कहती है कि जो कुछ आपने सुना है, तरबियत पाया है, उसका फल लाए, यानी उसको अमल में, प्रैक्टिस में लाए। सो यहाँ पर ऐसा दिल की बात हो रही है जो फल लाने वाला दिल है। फल लाने वाला दिल कौन सा है? सिंसियर हार्ट, ऑनेस्ट हार्ट। जब भी रूहुल कुद्स नाज़िल होगा वो आपको सिंसियर करेगा। गुर्बत में, अमीरी में, गरीबी में, दुख में, सुख में, हासिल में, खो देने में या हासिल करने में आप खुदा के साथ सिंसियर रहेंगे। कुछ लोग उस वक्त चर्च का रुख करते हैं जब उनकी जिंदगी में मुश्किलात और मुसीबतें आती हैं। मैं आपको यहाँ पर यह जुमला दुख देने के लिए नहीं बोल रहा, लेकिन आपको ये याद दिलाने के लिए बोल रहा हूँ कि हमें खुदा की याद उस वक्त आती है जब हमारी टांग टूट जाती है, या हमारे पास औलाद नहीं होती, या हमारी कमेटियां नहीं निकलती, या हमारे चेक फंस जाते हैं, या हमें रिटायरमेंट नहीं मिलती, या अदालत में हमें इंसाफ नहीं मिलता, या फिर जेल में हमें फांसी का ऑर्डर हो जाता है, या फिर हम किसी मुश्किल तरीन मामले में फंस जाते हैं। लेकिन जो सिंसियर हार्ट है वो हर हालात में, चाहे हालात अच्छे हों बुरे हों, उसका दिल तब्दील हो गया है, वो खुदा के साथ जुड़ा रहेगा। और सिंसियर हार्ट के पीछे इब्लीस जो है उसका पीछा करना छोड़ देता है, क्योंकि उसे मालूम है कि इसका दिल जो है वो खुदा के साथ मुखलिस है, इसके दिल में खुदा है और ये हर हालात में खुदा के साथ जुड़ा रहेगा, मुश्किल में भी खुदा के साथ जुड़ा रहेगा। मैंने ऐसे भी मुखलिस दिल देखे हैं कि जब उनके पास किराया नहीं होता चर्च आने में और वो दूर होते हैं तो वो पैदल चल के आ जाते हैं, क्योंकि वो खुदा के साथ मुखलिस है। उन्होंने अपना दिल जो है वो खुदा को दे दिया। अब उनका दिल जो है वो तब्दील हो चुका है। अब उनके दिल में लालच नहीं रहा, अब उनका दिल जो है वो पाकरू ने चेंज कर दिया। तो ये तीसरी डिमेंशन है न्यू हार्ट की। जब खुदा नए दिल की बात करता है तो वो एक मुखलिस दिल की बात कर रहा है, एक ऐसा दिल जो खुदा के साथ जुड़ा हुआ है, एक ऐसा दिल जो खुदा के साथ झूठ नहीं बोलता, जो खुदा से बातें नहीं छुपाता, जो खुदा को धोखा नहीं देता, जो अपने रुपए पैसा को खुदा से नहीं छुपाता, जो अपने हालात को खुदा से पीछे नहीं करता है, वो हमेशा खुदा के लिए दस्तयाब रहता है। एक ऐसा दिल जो इंतजार करने के लिए तैयार है। अगर उसे इंतजार करना पड़ेगा वो खुदा का इंतजार करेगा। अगर खुदा उसे कह रहा है कि मैं 20 साल के बाद तेरी तरफ रुख करूंगा तो वो 20 साल के लिए तैयार है। एक किताब में पढ़ रहा था और उसमें लिखा हुआ था कि जो अयूब की मुसीबतें थी वो 60 साल के लिए थी। 60 साल, 60 ईयर, 60 साल तक वो मुसीबतों में से गुजरता रहा, फिर भी वो आखिरकार इस नतीजे पर पहुंचता है, उसी ने दिया, उसी ने लिया, उसी का नाम मुबारक। ये अगर चाह उसको बहुत सारे लोग पिन करते रहे, उसे उकसाते रहे कि तू खुदा के खिलाफ बगावत कर,
تو برے حالات جب اس طرح کے معاملات شروع ہو جائیں تو سمجھ جائیں کہ یہ ابلیس کر رہا ہے اور خدا میرے لیے ایک بڑا منصوبہ رکھتا ہے، میں اپنے صبر کو پورا کام کرنے دیں۔ کئی مرتبہ ابلیس آپ برکت کے آخری مراحل میں ہوتے ہیں کہ آپ کو برکت ملنے والی ہوتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ وہ آپ کو پھسلا دے، گمراہ کر دے، آپ کو جھوٹ بولنے پر رضامند کر دے، لیکن آپ خدا کا انتظار کریں، خداوند کا انتظار کریں، خداوند کا انتظار کریں۔ چیزوں کو برے طریقے سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن انتظار کریں۔ اس کی اپنی بیوی ایوب کی اسے کہتی ہے کہ یہ کیسے خدا کی تو ورشپ کرتا ہے، کیسے خدا کی عبادت کرتا ہے، اس کی عبادت کرنے سے، اس کے ساتھ مخلص ہونے سے تجھے کیا حاصل ہے؟ تیرے اپنے بچے، تیرے گھر کے اندر موت ہے، تیرے پاس کھانا نہیں ہے، تیرے بدن کے اوپر بے شمار زخم ہے، تو ایسے خدا کی پرستش کرے۔ اس کے اپنے دوست آ کر اسے ایسی باتیں کرنے لگے، لیکن اس کا دل خدا کے ساتھ سنسیئر ہے۔ وہ کہتا ہے وہ مجھے نظر نہیں آتا، لیکن تو بھی وہ میرے لیے کام کرتا ہے۔ This is sincere heart. This is sincere heart. And do you know, جو سارا اور ابراہیم ہے، جب ان سے وعدہ کیا گیا، خدا نے کہا کہ میں تمہیں اولاد دوں گا، 24 سال 24 years انہیں انتظار کرنا پڑا۔ مخلص دل انتظار کرتا ہے، sincere heart wait کرتا ہے، اس میں جلد بازی نہیں ہے، وہ پیشنز میں، جذبوں میں بہہ نہیں جاتا ہے، وہ سنسیئر ہے۔ لوگ اسے اکسائیں گے، بہت سارے لوگوں کے رشتوں میں سیپریشن ہوئی ہے، وہ علیحدہ ہوئے ہیں۔ شاید کسی بہن نے سوچ لیا ہو کہ میں اپنے شوہر کو اب طلاق دے دوں گی، کسی شوہر نے سوچ لیا ہو میں طلاق دے دوں گا، لیکن سنسیئر ہارٹ انتظار کرتا ہے، وہ دعا کرتا ہے، وہ انتظار کرتا ہے۔ نہ صرف اپنی بیوی اور شوہر کے لیے انتظار کرنا ہے، بلکہ خدا کا انتظار کرنے والا کبھی بوڑھا نہیں ہوتا، وہ اسے اثر نو زور دے دیتا ہے۔ آپ دنیا کے ویٹ میں بوڑھے ہو سکتے ہیں، لیکن جو کہ خدا کا ویٹ کرتا ہے وہ کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ شاید آپ کو دنیا کے اتنا خدا دا انتظار کرنے ہے، تیرے کالیاں تو چٹے ہو جائیں گے وال، تو بڈھا ہو جائے گا، تینوں کی حاصل ملے گا؟ تو جوان سے آیا ہے تو ان بڈھا ہو رہے ہیں تو انتظار ہی کرے گا، انتظار ہی کرے گا۔ لیکن آپ دنیا کو 12 بار میسج دیں کہ مجھے خدا کا انتظار ہے، آمین۔ لیکن اس انتظار میں اپنی زندگی میں گناہ نہ آنے دیں، اپنی زندگی میں خدا کی نافرمانی کو نہ آنے دیں، خدا کے خلاف بکواس نہ کرتے رہیں۔ کچھ لوگ خدا کے خلاف بڑبڑاتے ہیں، کچھ لوگ گالیاں تک دیتے ہیں، اسے چھوڑ دیتے ہیں، آن آف ہوتے رہتے ہیں، کبھی آگے کبھی چلے گئے۔ خدا کے ساتھ مسلسل لگے رہے، اسی کو وہ نیک دل کہتا ہے، اسی کو وہ آنسٹ ہارٹ کہتا ہے، اور اسی کے بارے میں وہ کہتا ہے کہ یہ پھل لائے گا۔ یہ کیا لائے گا؟ پھل لائے گا، آمین۔ یہ کیا کرے گا؟ پھل لائے گا۔ سو آنسٹ کے لیے یونانی زبان کا جو لفظ ہے وہ کیلوس ہے، جس کا مطلب ہے خوبصورت دل، جس کا مطلب ہے قابل قدر دل، ویلیویبل، بیوٹیفل ہارٹ، یعنی مخلص دل کی خدا کے نزدیک قدر ہے، مخلص دل کی خدا کے نزدیک قدر ہے، آمین۔ مخلص دل کی خدا کے نزدیک کیا ہے؟ قدر ہے، اور اسے خدا پھلدار کرتا ہے، آمین۔ اسے خدا کیا کرتا ہے؟ پھلدار ہے۔ سو بار بار چینج نہ کریں۔ کچھ لوگ چرچ اس لیے چینج کرتے ہیں، انہوں نے وزٹ نہیں کیتا اس لیے ساڈا چرچ بدلی ہو گیا۔ ڈونٹ ڈو دیٹ۔ ہم نے ایسا چرچ نہیں بنایا جسے بار بار وزٹ کیا جائے۔ وزٹ کرنا بری بات نہیں ہے، لیکن ہم نے ایک ایسے چرچ کو بنیاد دیا ہے جو اس معاملے پر رہے کہ یسوع سے وزٹ کرے،
जो खुद दुआ करने वाली फैमिली बने, लोग आपके पास दुआ कराने आए. This is how you should be walk. So मुखलस होने के लिए पहली बात, मुखलस कैसे हूँ, how we can be sincere and honest heart. मुखलस होने के लिए दिल को साफ करना पड़ता है. मुखलस होने के लिए दिल कैसा रखना पड़ता है? साफ. कभी खुदा के बारे में या जिसके साथ आप मुखलस होना चाहते हैं उसके बारे में अपने दिल में डाउट ना रखें. शक आपको, डाउट आपको कभी भी मुखलस नहीं होने देगा. आप बदगोई, बदी, बुरी चीज, नफरत अगर आपके दिल में है तो आप किसी के साथ कभी मुखलिस नहीं हो सकते. यू शुड क्लीन योर हार्ट. इसलिए बाइबल में लिखा है दिल हिले बाज और इसको यीशु का लहू धोता है. उसके लहू से हम अपने दिल को धोते हैं. और खुदा को दाऊद क्या कहते हैं? देख है खुदावंद मेरे दिल में कोई ऐसी बात नहीं जो तेरे खिलाफ हो. दाऊद क्या कहता है? देख है खुदावंद कोई ऐसी बात नहीं मेरे दिल में जो तेरे. वो क्या कह रहा है? कह रहा है कि मैंने अपना दिल साफ किया हुआ है. मेरे दिल में तेरे खिलाफ कोई चीज नहीं है. मेरे दिल में तेरे खिलाफ लालच है, मेरे दिल में लालच नहीं. झूठ तेरे खिलाफ है, मेरे अंदर झूठ नहीं है. मेरा दिल साफ है. माई हार्ट इज क्लीन. मुखलस होने के लिए, ऑनेस्ट हार्ट के लिए, सिंसियर हार्ट के लिए दिल का साफ होना ज़रूरी है. अदरवाइज आपका दिल जो है किसी के साथ, ना इंसान के साथ ना खुदा के साथ कभी मुखलस नहीं हो सकता. अगर उसमें डाउट है, अगर उसमें ट्रस्ट नहीं है, अगर उसमें भरोसा नहीं है, सो मुखलिस दिल के लिए ज़रूरी है कि वो अपने अंदर से क्या रहे? साफ रहे. और अगर आप इसे साफ करना चाहते हैं तो बदगोई न सुने, इसके अंदर बुराई ना रखें. यू शुड क्लीन योर हार्ट इफ यू वांट टू बी ऑनेस्ट. और इस क्लीनिंग का मतलब है आप अपने दिल से पत्थर को निकाल रहे हैं, स्टोनी प्लेस को निकाल रहे हैं, कंकरों को निकाल रहे हैं. और जब खुदा का कलाम आएगा, खुदा की बात, जिसके साथ आप सिंसियर होते हैं उसकी बात आपके दिल पर असर करती है. अगर आप खुदा के साथ सिंसियर हैं और आपने अपने दिल से सारे शक व शुबात निकाले हैं तो फिर ये खुदा का कलाम आपके अंदर जड़ पकड़ेगा. आपकी ज़मीन नरम होगी, ज़रखेज़ होगी. और ये जब जड़ पकड़ेगा तो बहुत सा फल लाएगा, क्योंकि ये सिंसियर हार्ट है. लेकिन अगर आपके दिल में इब्लीस ने कंकर रखे हैं, पत्थर रखे हैं, तो फिर आपका दिल सख्त है. दिल सख्त है. इस ऑनेस्ट हार्ट का मतलब एक ये भी है, एक ऐसा पहाड़ जो बहुत चोटी पर हो, जिस पर ज़मीन की नीचे की गर्दो गुबार जो है उस चोटी तक नहीं पहुंच सकती. पहाड़ों की चोटी तक ज़मीनी धुआं, गंदगी, पॉल्यूशन नहीं पहुंच सकती. खुदा आपके दिल को ऑनेस्ट करने से मुराद ये लेता है कि आपको एक ऐसी चोटी पर रखे कि दुनिया की मुसीबतें और दुनिया की गंदगी आपके दिल तक नहीं पहुंच सकती, क्योंकि आपका दिल ऑनेस्ट है. वो इतना ऊंचा है कि ये गंदगी आप तक अप्रोच नहीं कर सकती, ये आप तक नहीं पहुंच सकती, क्योंकि आपका दिल क्या है? साफ है. और उसने इसको साफ किया है. दूसरे नंबर पर ऑनेस्ट दिल होने के लिए, पहले मैंने आपको कहा उसे क्लीन करना जरूरी है. दूसरी बात है अबाइडिंग होना, खुदा के साथ लिपटे रहना. कितने अरसे तक? एक तवील अरसे तक, एक तवील अरसे तक खुदा के साथ लिपट जाना. ये फैसला कर ले. बहुत सारे लोगों की मुश्किलात और मुसीबतें इसलिए नहीं ख़त्म हुई क्योंकि उन्होंने फैसला नहीं किया कि वो खुदा के साथ लिपटे रहेंगे. वो यहाँ सिर्फ इस वक्त तक के लिए है जब तक वो ठीक नहीं हो जाते. उनके नज़दीक चर्च जो है वो सिर्फ एक हॉस्पिटल है. हम हॉस्पिटल में सिर्फ शिफा के लिए जाते हैं और जो ही हम ठीक होते हैं हम जल्दी से छुट्टी जाते हैं.
تاکہ ہماری جان جو ہے وہ چھٹ جائے اور ہم بھاگ جائیں۔ خدا نے چرچ کو ہاسپٹل نہیں بنایا کہ آپ آئیں اور ڈرپ لگوائیں، جیسے آپ کے پیٹ کی درد ختم آپ نے فوراً جمپ لینا ہے اور نکل جانا ہے۔ خدا نے چرچ کو ہاسپٹل نہیں بنایا، خدا نے چرچ کو اپنا گھر بنایا، تاکہ جو بیٹا اور بیٹی اس کے پاس آئے وہ اپنے باپ کی باہوں میں رہ جائے اور اس سے لپٹی رہے، اس سے لپٹ جائے، اس کے ساتھ ٹھہری رہے۔ سو یہ لپٹنا، یہ طویل وقت، یہ عرصہ، یہ لاسٹنگ لانگ ٹائم جو ہم خدا کے ساتھ سپینڈ کرتے ہیں، ہمیں آنسٹ کرتا ہے، ہمیں مخلص کرتا ہے۔ تو اگر آپ آتے جاتے رہتے، آپ نے کبھی جھولا دیکھا؟ اس جھولے کا کیا نام ہے جو اس طرح سے اسے انگریزی میں کیا کہتے ہیں، سوئنگ کرتا ہے؟ آپ کو بس کبھی آپ نیچے زمین پر محسوس کرتے ہیں، پھر اوپر چلے جاتے ہیں، پھر آپ کبھی پیچھے جاتے ہیں، کبھی آگے جاتے ہیں، جیسے آپ نے پینگ ڈالی ہوئی ہے۔ کچھ لوگ پینگ ڈالنے والے بھی ممبر ہوتے ہیں، کی پہیاں نے پینگا پہیاں ہوئی نے، اسی آ رہے ہیں، اسی جا رہے ہیں، اسی اڑ رہے ہیں، کدی لتھ رہے ہیں، کدی چڑھ رہے ہیں۔ دس از وٹ وی آر ڈوئنگ۔ تو پینگی ممبر نہ بنے۔ یہ چرچ جو ہے اسے سندھ باد نہ بنائے، اسے باغ عدن بنائے، آمین، جو خدا نے قائم کیا ہے۔ سوچ لیں میں نے خدا کے ساتھ لمبے عرصے تک رہنا ہے، سوچ لیں میں نے بائبل پڑھتے رہنا ہے، سوچ لیں میں نے پرستش کرتے رہنا ہے، سوچ لیں میں نے دعا روز کرنی ہے۔ یہ 2 دن، یہ 7 دن، یہ 21 دن، یہ الگ معاملہ ہے، لیکن یہ سوچیں میں جب تک اس روح زمین پر ہوں میں خدا کی پرستش کرتا رہوں گا، میں اس کے ساتھ سنسیئر رہوں گا۔ کئی مرتبہ لوگ اگر ہدیہ جات شروع کرتے ہیں، 10% شروع کرتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا آپ ضرور دیں، یہ آپ کا اور خدا کا معاملہ ہے، لیکن وہ کیا کرتے ہیں، حالات اچھے ہو گئے تو دے دیے، اور برے حالات ہوئے سوری گاڈ، شروع کرتے ہیں جیسے نیا سال آتا ہے، حال اتن جنوری ہے and they gives، مارچ اپریل اگست آیا they don't give۔ You should sincere with God۔ جو تھوڑے میں دیانتدار ہے خدا اس سے زیادہ پر مختار ٹھہراتا ہے، آمین۔ ہمیں کیوں دینے چاہیے خدا کو؟ اس لیے کہ جو ہمیں ملا ہے وہ خدا نے دیا، اور سم ٹائم ہم سوچتے ہیں کہ خدا نے پیسے دیتے نہیں تھے، اسی خدا نے پیسے دیے۔ ہر چیز کا متبادل پیسہ نہیں ہے، جو خدا نے ہمیں دیا ہے وہ پیسوں سے نہیں ملتا، جو پیسوں سے ملتا ہے اسے وینٹیلیٹر کہتے ہیں، جو پیسوں سے ملتا ہے اسے آکسیجن کہتے ہیں جو ہاسپٹل میں ملتا ہے، جو پیسوں سے ملتا ہے اسے سٹیل کا گھٹنا کہتے ہیں جسے آپریشن کر کے ڈالتے ہیں، اور اکثر لوہے کے کولے بھی لگے ہوتے ہیں، اور اکثر روڈ ڈالتے ہیں نا جب ٹانگ ٹوٹتی ہے، پیتا کاٹتے ہیں ڈاکٹر، کڈنیز جب کام نہیں کرتی تو پھر وہ خون کے کئی ایک نسوں کو کاٹ کے اسے ڈائلیسس پر لگاتے ہیں۔ کبھی ہم نے یہ شکر نہیں کیا کہ ہم کتنی آسانی سے روٹی کھاتے، پچاتے اور آتے اور جاتے اور چلتے پھرتے ہیں۔ ہم اسے کبھی نعمت نہیں سمجھتے، لیکن ان سے پوچھے جن کے ڈائلیسس ہوتے ہیں، ان کو پوچھے جو آکسیجن کے سلنڈر لے کر چلتے ہیں، ان سے پوچھے جن کے دل کے وال بند ہیں، ان سے پوچھیں جن کی ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہیں، جن کے ہم تو صرف اپنے کان کے لیے نہیں شکر کرتے، ان سے پوچھیں جن کو سنائی نہیں دیتا۔ ہم اپنی آنکھ کے لیے شکر نہیں کرتے۔ اگر کوئی اندھا ہونا تو وہ یہ کہے گا خداوند ایک باری مینوں اکھ دے دے، جدوں تک میں جیندہ رہاں گا صرف اکھاں دے لیے شکر کراں گا۔ یہ پیسوں سے ملی ہے، یہ آنکھیں آپ کو پیسوں سے ملی ہے، آپ نے کمایا تھا تو یہ ملی ہے۔ یہ کان کی سماعت آپ نے محنت کی تھی تو آپ کو ملی ہے۔ یہ اگر آپ کی زبان نہ ہوئے پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنے دل اور اپنی تکلیف کو کبھی بتا نہیں سکیں گے،
لیکن خدا نے آپ کو مکمل بنایا. آپ بتا بھی سکیں, آپ دیکھ بھی سکیں, آپ سن بھی سکیں, آپ محسوس بھی کر سکیں, آپ سونگ بھی سکیں اور زندہ بھی رہ سکیں. دس از گاڈ. یہ کس نے دیا ہے؟ اور یہ دیا ہے تو اس کو استعمال کر کے ہم دنیا میں حاصل کرتے ہیں. تو پہلے کس نے دیا ہے؟ آپ نے خدا کو دیا یا خدا نے آپ کو دیا؟ تو ہمیں اس کی کسی نعمت کو فراموش نہیں کرنا چاہیے, اس سے لپٹے رہنا چاہیے, اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور جو اولاد والے ہیں وہ بھی شکر کریں. میں نے ایسی بھی اولاد پیدا ہوتی ہوئی دیکھے ہیں جن کی کمر کی ہڈی سیدھی نہیں ہوتی, جو مفلوج بچے پیدا ہوتے ہیں. مائیں شکر کریں کہ خدا نے آپ کو صحت مند اولاد دی ہے. Really, this is God. تو کیا ہم اس خدا سے لپٹے نہ رہیں؟ کچھ لوگ بڑے اپنے آپ کو خوبصورت سمجھتے ہیں اور وہ اس خوبصورتی کا خوب استعمال کرتے ہیں غلط کاموں کے لیے. لیکن آپ نے کبھی سوچا ہے کہ اگر خدا آپ کو خوبصورت نہ بناتا تو آپ کبھی خوبصورت نہیں ہوتے؟ آپ کا منہ سارا دانوں سے بھرا ہوتا. میں حال ہی میں ایک بچے کے لیے دعا کرنے گیا اور دعا کرنے سے پہلے ہی خداوند نے مجھے کہا کہ ہی ول نو مور, وہ نہیں رہے گا. وہ بچہ اپنے آپ کو بہت ہینڈسم سمجھتا تھا, کئی بار رستے میں ملتا تھا اور میں اسے کہتا تھا بھائی آپ خداوند کے پاس آئیں, آپ کلام سیکھیں, خداوند کے پاس آئیں. لیکن وہ اپنے کال سینٹر میں اور اپنی ہینڈسم شپ میں اتنا مگن تھا. میں نے سنا ہے کہ وہ ہر 1 گھنٹے بعد اپنا منہ جو ہے فیس واش سے دھوتا تھا. بیوٹیفل پکچر, کبھی مری کبھی سوات, اور صرف ایک اسے وہ بخار ہوا جس میں بہت سارے کالے دانے ہو جاتے ہیں, کیا اسے بولتے ہیں, سوری, چکن پاکس. اسے وہ ہوا اور جب میں نے ہاسپٹل میں اسے دیکھا تو سارا منہ اس کا بگڑا ہوا تھا اور جسم پھٹا ہوا تھا, اور دیکھتے دیکھتے اسی وقت اس کی موت ہو گئی. He was no more. Why not we thanks to the Lord? ہمیں کرونا وائرس سے اس نے بچایا. یہ ہماری وفاداری نہیں, اس کی وفاداری ہے. ہم تو اتنی بار اس کا شکر بھی ادا نہیں کرتے ہیں جس وہ لائق ہے. آمین. So we need to be sincere heart. اس لیے دوسروں کے رد عمل پر کام نہ کریں. ہمارے پاسٹر سب کیسے ہیں, ان کا ہمارے ساتھ کیسا رویہ ہے, آپ اس سے خدا کے ساتھ سلوک نہ کریں. آپ اس سے پہلے خدا کو دیکھیں کہ میرے ساتھ وہ وفادار ہے. میں اپنی بیوی کو کئی بار کہتا ہوں کہ تم شکر مناؤ, میں تمہارے ساتھ اچھا اس لیے ہوں کہ میرا خدا میرے ساتھ اچھا ہے. Really, I said it. میں اس لیے کسی اور عورت کی طرف نہیں دیکھتا کیونکہ میں خدا کو جواب دے. تم مجھے موبائل فون پہ میسج کر کے نا مجھے کدھر ہو, میں خدا کو جواب دوں. میں جہاں پر بھی ہوں, آپ کا دل خدا کے ساتھ سنسیئر ہونا چاہیے. آپ کا دل کس کے ساتھ سنسیئر ہونا چاہیے؟ اگر میں گھریلو تمثیلیں دیتا ہوں تو آپ کو سکھانے کے لیے دیتا ہوں. آپ اس کو زیادہ انجوائے نہ کیجیے گا, صرف سیکھنے کے لیے لیجیے گا. So what I'm telling you, sincere heart. خداوند تیرا شکر ہو, خداوند تیرا شکر ہو, خداوند تیرا شکر ہو, اور میں تجھ سے لپٹا رہوں گا. گرمی ہو سردی ہو, come to Christ. خداوند یسوع کے پاس آئے, خداوند یسوع کے پاس آئے. اور ہر طرف نہ چلتے پھریں, ہر طرف جنہیں لایا گلی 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 کلی کلی کھلی کھلی. Sincere heart with the Lord. Sincere heart. وہ سنا ہے کہتے ہیں کہ کار دا کھان والا اکثر خدا کے بھوکے ہوں. آمین. So sincere. So abiding کا مطلب ہے برقرار رہنا.